अदालत मानते, हम नहीं मानते। मसीही बेटियों को, मसीही बेटियों को तहफ़्फ़ुज़ दो, मसीही बेटियों को, तहफ़्फ़ुज़ दो, मसीहियों को। तहफ़्फ़ुज़ दो। वफाकी आईनी अदालत ने जो फैसला भी केस में दिया है उसमें बहुत से कानूनी पेचीदगियां और वो आईनी अदालत ने रियासत के उन तमाम कवानीन को पामाल करके एक कानून की नई तशरीह पेश कर दी और वो तशरीह इसलिए पेश की कि उनके सामने एक मसीही बच्ची थी। शेम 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 आईनी अदालत शेम शेम, शेम, शेम। अलमिया ये है कि इस्लामाबाद कैबरीज चाइल्ड मैरिज रेस्ट्रेंट एक्ट हो या पंजाब का चाइल्ड मैरिज रेस्ट्रेंट एक्ट हो, सिंध का मैरिज रेस्ट्रेंट एक्ट हो, बलोचिस्तान का मैरिज रेस्ट्रेंट एक्ट हो, रियासत ने अब चारों सूबों के अंदर शादी की उम्र जो है वो 18 साल मुकर्रर कर दी है। अब वफाकी आईनी अदालत रियासती अदारों को और आइन को आपस में लड़ाने की यह भयानक साजिश एक मसीही बच्ची के सर पर कर रही है। हम इसकी भरपूर मजम्मत करते हैं, हम इसकी भरपूर मजम्मत करते हैं और हम बताना चाहते हैं हुकूमत पाकिस्तान को कि मसीही माएँ, मसीही बाप, मसीही भाई और मसीही कौम अपनी बेटियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जिंदा है और वो हर किस्म की कुर्बानी देने के लिए तैयार है, लेकिन अपनी बेटियों की कम उम्र की शादी को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। हम हुकूमत पाकिस्तान को बताना चाहते हैं कि ये बच्चियाँ मसीही माँ की खोज से पैदा होती है, इनके वालिदैन मसीही हैं, इसलिए उन पर इस्लामी शरीयत का इतलाक़ नहीं होगा बल्कि इनके ऊपर मसीही शरीयत का इतलाक़ होगा। और मसीही शरीयत नाबालिग बच्ची की शादी की इजाज़त और बलूगत में जाने के बाद भी शादी की इजाज़त नहीं देती, चाहे वो हज़रत इसहाक़ की बीवी रिबका हो, चाहे वो पाक मुक़द्दसा बीबी मरियम हो। वो बाख्तियार थी, वो खुद मुख्तार थी, वो अपने फैसले खुद करती थी। जब उनके ऊपर ये शादी की रस्म लागू की गई, जब बीबी मरियम को चुना गया कि वो उनके बदन से पाक यसू पैदा हो, उसके बाद जैसे फरिश्ता ने पाक बीबी मरियम से मुखातब हुआ था, उसके बाद लिखा है कि पाक बीबी मरियम उठी और पहाड़ी शहर को गई और तनहा गई। वो बाख्तियार थी, वो खुद मुख्तार थी, इस वजह से पाक बीबी मरियम को लगाकर कि उसकी छोटी उम्र में शादी की गई थी, ऐसी तालीम बाइबल मुक़द्दस के अंदर मौजूद नहीं है। इसलिए हम वफाकी शरई अदालत के इस फैसले की भरपूर मजम्मत करते हैं और हम सब एक मुट्ठी होकर हुकूमत पाकिस्तान से, रियासत पाकिस्तान से और अदारों से ये मुतालबा करते हैं कि हमें मजबूर ना किया जाए कि हम वो कदम उठाएं जिसकी वजह से फिर कानून की पामाली हो। हम हमेशा कानून को मानने वाले लोग हैं। हमारी टीम ने सिंध के अंदर, कराची के अंदर 22 बच्चियों को रिकवर करवाया है। आपके सामने आरज़ू राजा केस कोई भूला नहीं है। जुल्म के ये ज़ाबिते हम नहीं मानते, जुल्म के हम नहीं मानते, जुल्म के ये ज़ाबिते हम नहीं मानते। आरज़ू राजा केस किसी को भूला नहीं है। जितनी 22 बच्चियां हम रिकवर करवा चुके हैं उनमें एक हिंदू बच्ची, एक सिख बच्ची और एक मुस्लिम बच्ची और 18 क्रिश्चियन बच्चियां हैं। एडवोकेट लोग खड़े हैं, वो लीगल चीज़ों को ज़रूर आपको बताएंगे। हमारी सारी टीम जिद्दोजहद करती है, हम उन बच्चियों को रिकवर करते हैं। आरज़ू राजा केस में आपके सामने होगा, अदालतों के सामने था, पुलिस के सामने था, अदारों के सामने था। उस बच्ची से बार बार ये बयान दिलवाया जाता था कि मैं तो 19 साल की हूँ, मैं तो मुसलमान हूँ और मैं
میں نے اپنی مرضی سے شادی کی ہے، لیکن یہ سارے بیانات آرزو راجہ اس وقت دیکھ رہی تھی جب وہ ابڈکٹر کے اغوا کنندہ کے اختیار میں تھی۔ جیسے ہی اس بچی کو اس کی کسٹڈی سے الگ کیا گیا، اس بچی کو والدین سے اور مسیحی جو کونسلرز تھے اور ہمیں ملنے کی اجازت دی گئی، تو اس بچی نے بتایا کہ اس کا اغوا کنندہ اظہر، جس کی عمر 48 سال تھی، وہ اس کو اس کنکری گراؤنڈ یا کوئی ایسا گراؤنڈ ہے جہاں پر تشدد کر کے لوگوں کو قتل کر کے دفنا دیا جاتا تھا، وہ اس چھوٹی بچی کو لے کر وہاں گیا اور اس کو کہتا تھا کہ اگر تو نے عدالت میں یا پولیس کو یہ کہا کہ مجھ پر زبردستی کی گئی ہے تو تیرے والدین کو بھی قتل کر کے یہیں پر دفنا دیا جائے گا۔ بچیوں کو ڈرایا جاتا ہے، دھمکایا جاتا ہے، اور ادارے اس بات میں ناکام ہو چکے ہیں کہ ہندو بچی، مسیحی بچی، وہ چاہے 164 کا بیان دے، اس کی قانون کے اندر حیثیت نہیں ہے۔ سپریم کورٹ اور پاکستان اس کو پہلے سے ہینڈل کر چکی ہے، اس کے اوپر عدالتی فیصلے موجود ہیں، اور اس فیصلے میں ایک اور جو فنی بات کی گئی ہے، مزاحیہ بات کی گئی ہے کہ اس بچی کی جسمانی ساخت سے لگتا ہے کہ وہ 19 سال کی ہے۔ پھر جو لوگ ریٹائر ہونے والے ہوتے ہیں نا، 60 سال کے ہوتے ہیں، وہ سب ناظرہ کے پاس چلے جائیں اور کہیں کہ ہماری جسمانی ساخت کو دیکھ کے دے دو، میں 60 سال کی ہوں۔ کوئی بھی نہیں مانتا، وہ کہتے نہیں آپ لگتی نہیں ہیں، تو پھر میں 35 سال کا 45 سال کا سرٹیفکیٹ بنوا لوں۔ یہ فنی فیصلے جو ہیں، فنی ورڈکٹس جو ہیں عدالتوں سے جاری ہوں، یہ انتہائی افسوسناک بات ہے، اور میڈیا جو اس کو رپورٹ کر رہا ہے اس سے بھی زیادہ غیر ذمہ داری سے رپورٹ کر رہا ہے۔ کہیں بھی کورٹ نے یہ آرڈر نہیں کیا کہ مسلمان مردوں کو کھلی اجازت ہے کہ وہ ہماری کمسن بچیوں کے ساتھ شادی کر سکے۔ یہ غلط رپورٹنگ کی جا رہی ہے، اور اس رپورٹنگ کو روکنے کی ضرورت ہے میڈیا پر بھی، چاہے وہ نیشنل میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا۔ ہم اس سلسلے میں منگل دوپہر 2 بجے کراچی پریس کلب پر وومن پاسٹر کونسل ایک پریس کانفرنس کا انعقاد کر رہی ہے۔ آپ سب سے درخواست ہے کہ اپنے سوشل میڈیا ہینڈلز پر اس بات کی حوصلہ شکنی کیجیے کہ جو نیشنل میڈیا کے چینلز اور جو لوکل میڈیا کے چینلز اور مسیحی چینلز یہ بات کر رہی ہیں کہ کھلی چھٹی دے دی گئی ہے، ایسا نہ اس ورڈکٹ میں ہے۔ اس کو غلط رخ دے کر مسلمان ایسے لوگ جو شرارتی ہیں، جو ہوس کے پچاری ہیں، جو جنسی درندے ہیں، وہ ہماری بیٹیوں کا احتساب شروع کر دیں گے۔ اس وجہ سے اس ورڈکٹ کو کی حوصلہ شکنی کرنی ہے، اور جو قانونی پیچیدگیاں ہیں اس کو حل کرنے کی ضرورت ہے قانونی فورمز پر، اور ہم اسی لیے یہاں پر یہ مطالبہ لے کر کھڑے ہیں کہ ہمیں قانونی داد رسی کرنے کا موقع دیا جائے، اور ہمیں قانونی طور پر ہماری بیٹیوں کو، خاندانوں کو اور ہمارے لوگوں کو تحفظ دیا جائے۔ ایک بار پھر ہم نعرہ لگائیں گے، وفاقی آئینی عدالت تیرے ضابطے ہم نہیں مانتے، وفاقی عدالت تیری تشریح ہم نہیں مانتے، وفاقی آئینی عدالت تیری تشریح ہم نہیں مانتے۔ درمیان میں بلکہ